In today's video, we will discuss basis of classification. प्रीवियस वीडियो में हमने क्लासिफिकेशन की डेफिनेशन की थी। अब हम पढ़ेंगे कि हम जितनी लिविंग ऑर्गेनिज्म को क्लासिफाई करते हैं तो किस बुनियाद पर करते हैं, किस वजह पर करते हैं, उसे हम कहते हैं बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन। तो क्लासिफिकेशन का हमारे पास जो सबसे पहला बेस है वो है हैबिटाट, रहने की जगह। Aristotle classified living organism on the basis of habitat. Aristotle एक साइंटिस्ट था, बायोलॉजिस्ट था। इसने लिविंग ऑर्गेनिज्म को हैबिटाट की बेस पर क्लासिफाई किया था। उसकी क्लासिफिकेशन की जो बेस थी, बुनियाद थी, वो हैबिटाट थी, रहने की जगह। उसने हैबिटाट में ये कहा कि कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जो हमारे साथ एयर में सर्वाइव करते हैं, उसकी बुनियाद पर उनको क्लासिफाई किया और उन्हें नेम दिया। कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो पानी में सर्वाइव करते हैं, वाटर, तो उनको वाटर में क्लासिफाई किया और उसे नेम दिया। और दीगर को उसने क्लासिफाई किया कि वो जो ज़मीनों पर लैंड में रहते हैं उनको क्लासिफाई किया। लेकिन ये क्लासिफिकेशन थी, ये जस्टिफाइड नहीं थी, ये सही नहीं थी। इट वॉज नॉट जस्टिफाइड, क्योंकि ये काफ़ी नहीं थी, क्योंकि इसमें मसले आ रहे थे। अगर आप देखें, अगर मैं एक वाटर का हैबिटाट ले लूँ, अगर मेरे पास एक वाटर का हैबिटाट है और उस हैबिटाट में मेरे पास दो जानवर हैं, एक हमारे पास है फिश और दूसरा हमारा पास है टर्टल, जिसे हम किचुआ कहते हैं। ये मछली और ये किचुआ जो है, ये दोनों हमारे पास वाटर में रहते हैं। लेकिन अगर आप इनके स्ट्रक्चर को देखें तो इनके स्ट्रक्चर में बहुत ज़्यादा डिफरेंस जो है वो मौजूद है। तो हम इन दोनों जानवरों को वाटर में क्लासिफाई नहीं कर सकते, हम क्लासिफिकेशन की बेस को चेंज करेंगे। Because animal in one group have nothing in common except habitat. ये इसलिए सही नहीं था कि अगर हम एक ग्रुप में लिविंग ऑर्गेनिज्म को प्लेस करें तो हैबिटाट के अलावा उसमें कुछ भी कॉमन नहीं था। हैबिटाट के अलावा ना उसका स्ट्रक्चर में सिमिलरिटी थी, ना उनकी फंक्शन में सिमिलरिटी थी, ना उनकी सेलुलर स्ट्रक्चर में हमारे पास सिमिलरिटी मौजूद थी। तो एक हैबिटाट जो है ये क्लासिफिकेशन के लिए काफ़ी नहीं होता। दूसरा जो क्लासिफिकेशन बायोलॉजिस्ट ने नेक्स्ट स्टेप में किया वो फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक। फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक हम इसे कहते हैं कि अगर एक ऑर्गेनिज्म हमें देखने में कैसा है और उसका सेलुलर स्ट्रक्चर कैसा है, वो ज़ाहिरी दिखता कैसा है और उसका सेलुलर स्ट्रक्चर क्या है, इसे हम फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक कहते हैं। Later biologists classified organism on the basis of physical characteristic. फिर बायोलॉजिस्ट ने लिविंग ऑर्गेनिज्म को किस बुनियाद पर क्लासिफाई किया? फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक पर क्लासिफाई किया। उनमें बायोलॉजिस्ट ने ये बातें देखी कि ये पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म प्रोकैरियोटिक है या यूकैरियोटिक है, मतलब इसकी सेल में जो ट्रू न्यूक्लियस है वो मौजूद है या नहीं है। अगर उसकी सेल में हमारे पास ट्रू न्यूक्लियस नहीं है तो वो क्लासिफाई हुए प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म। अगर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है और उसकी सेल में हमारे पास ट्रू न्यूक्लियस मौजूद है तो वो क्लासिफाई हुई यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म। इसके अलावा यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर, अगर एक ऑर्गेनिज्म है इसकी बॉडी एक सेल से बनी है तो वो क्लासिफाई हुआ एज यूनिसेलुलर। अगर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है इसकी बॉडी बहुत ज़्यादा सेल से बनी है तो वो क्लासिफाई हुआ मल्टीसेलुलर। जैसा कि हम ह्यूमन को मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म कहते हैं कि हमारी बॉडी में बहुत ज़्यादा सेल्स है, और हम बैक्टीरिया को यूनिसेलुलर कहते हैं क्योंकि उसकी बॉडी एक सेल से बनी हुई है। ऑटोट्रॉप्स और हेटेरोट्रॉप्स, इसके अलावा हमारे पास जो ये एक फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक है कि कुछ लिविंग ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जो ऑटोट्रॉप करते हैं, ऑटोट्रॉप होते हैं। इसका मतलब ये है कि वो फोटोसिंथेसिस करते हैं। फोटोसिंथेसिस का मतलब ये है कि वो लाइट के जरिए अपना खुराक जो है तैयार करते हैं। तो जिसमें हमारे पास प्लांट्स आते हैं तो प्लांट्स जो है ये ऑटोट्रॉप है। दूसरे हमारे पास है हेटेरोट्रॉप। हेटेरोट्रॉप वो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो ऑटोट्रॉप पर डिपेंड होते हैं और जो तैयार खुराक है वो लेते हैं। खुद अपना खुराक जो है वो लाइट या सनलाइट से तैयार नहीं कर सकते, जैसा हम भी हेटेरोट्रॉप है।
تو ان فزیکل کریکٹرسٹک کی بنیاد پر پھر لیونگ آرگینزم کو کلاسیفائی کیا۔ اب ہمارے پاس لاسٹ میں آتا ہے ماڈرن کلاسیفیکیشن۔ جو اب نیا کلاسیفیکیشن ہے وہ ہمارے پاس کیا ہے؟ نئی کلاسیفیکیشن میں ہم کن چیزوں کو دیکھتے ہیں اور آرگینزم کو گروپس اور سب گروپ میں ڈیوائڈ کرتے ہیں۔ ماڈرن کلاسیفیکیشن میں ہم ہیبیٹاٹ کو بھی دیکھتے ہیں، فزیکل کریکٹرسٹک کو بھی دیکھتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور باتیں ہیں اسی بھی ہم دیکھتے ہیں۔ ماڈرن کلاسیفیکیشن از بیس آن، وہ کن چیزوں پر بیس ہوگا؟ سب سے پہلے ہم دیکھیں گے ایک لیونگ آرگینزم کا جینیٹکس۔ جینیٹکس ہم کسی کہتے ہیں وہ خصوصیات جو ایک پیرنٹ سے آف سپرنگ کی تھرو جس پروسیس پر جاتے ہیں وہ سارا ہم جینیٹکس میں اسٹڈی کرتے ہیں۔ جینیٹکس میں ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ایک پرٹیکولر آرگینزم میں کتنی نمبر آف کروموسوم ہیں۔ اگر آپ ہیومن دیکھیں تو ہیومن میں ہمارے پاس جتنے کروموسوم ہیں، اسی طرح اگر آپ اور جانور کو دیکھیں اس میں جتنے کروموسوم ہیں تو ان میں ہمارے پاس ویریشن ہے۔ تو یہ ساری چیز جو ہے یہ ہم جینیٹکس میں پڑھیں گے۔ دوسرے ہم یہ دیکھتے ہیں اناٹمی کہ ہمارے پاس جو لیونگ آرگینزم ہے اس کا اسٹرکچر کیا ہے۔ ایک لیونگ آرگینزم دوسرے لیونگ آرگینزم سے اسٹرکچر میں مختلف ہے، انٹرنل اسٹرکچر میں مختلف ہے، تو اس کی بیس پر بھی ہم لیونگ آرگینزم کو کلاسیفائی کرتے ہیں۔ تیسرے ہم دیکھتے ہیں فزیولوجی، جتنی بھی آرگنس کی فنکشن ہے، جتنی بھی لیونگ آرگینزم کا فنکشن ہے، جس طرح وہ کام کرتا ہے اس فنکشن کی بیس پر بھی ہم لیونگ آرگینزم کو کلاسیفائی کرتے ہیں اور ان کو مختلف گروپس میں تقسیم کرتے ہیں۔ دوسری لاسٹ جو ہمارے پاس ہے ایوولوشنری ہسٹری۔ ایوولوشن ہم اسے کہتے ہیں کہ ہمارے پاس جو یہ پارٹیکولر آرگینزم ہے اس کا اوریجن کب ہوا تھا، یہ لیونگ آرگینزم پیدا کب ہوا تھا اور وقت کے ساتھ ساتھ اس کی باڈی میں ہمارے پاس چینجز کس طرح آ رہی ہے۔ اگر آپ دیکھیں تو پرانے زمانے میں ایک لیونگ آرگینزم تھا، اس کی باڈی جو تھی وہ مختلف تھی، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ اس میں چینجز آ رہی ہے۔ تو ہم ان چینجز کو بھی اسٹڈی کریں گے کہ ایک پارٹیکولر آرگینزم جو اس ایرا میں موجود ہے اس کی ایوولوشنری ہسٹری کیا ہے، یہ کس طرح ایک ایوولوشنری ہسٹری سے گزر کر کس طرح ہمارے پاس وجود میں آیا ہے۔ تو ان ساری باتوں کو ہم دیکھیں گے اور لیونگ آرگینزم کو کلاسیفائی کریں گے۔ یہ تھی ہماری بیسز آف کلاسیفیکیشن۔ بیسز آف کلاسیفیکیشن کا مطلب ہے بنیاد، کہ آپ کس بنیاد پر ایک لیونگ آرگینزم کو کلاسیفائی کرتے ہیں۔ تو اس میں ہم نے پڑھا کہ ہم ہیبیٹاٹ کی بنیاد پر کلاسیفائی کرتے ہیں، اس کی فزیکل کریکٹرسٹک دیکھیں گے۔ پھر ہم ماڈرن کلاسیفیکیشن میں ہم نے پڑھا کہ ہم اس کی جینیٹکس کو دیکھیں گے، اس کی اناٹمی کو دیکھیں گے، اس کی فزیالوجی کو دیکھیں گے اور اس کی ایوولوشنری ہسٹری کو دیکھیں گے۔ تو اس کے بعد ہم پڑھیں گے، ہم ابھی کلاسیفیکیشن پر نہیں آئے ہیں، ہم نے گروپ اسٹڈی نہیں کی، لیکن سب سے پہلے جو ہمارا جو سیریز چل رہا ہے یہ اس پر چل رہا ہے کہ کلاسیفیکیشن ہمارے پاس ہے کیا، ہم نے اس کو ڈیفائن کیا۔ اب ہم نے یہ پڑھا کہ ہم کلاسیفیکیشن کن بنیادوں پر کریں گے۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم پڑھیں گے کہ کلاسیفیکیشن کا ایم کیا ہے۔